मुझे मेरे एहसास ने मार दिया था। ये क्या बात हुई कि जिंदगी की कोई खुशी मेरे पास नहीं थी। परेशान होकर रह गया था। दौलत तो बहुत दूर की बात है, खाने को भी कुछ नहीं होता था। इस नाउमीदी की कैफियत में अपने एक जानने वाले अथर भाई से मुलाकात हो गई। वो ऐसे आदमी थे जिनको मैंने हमेशा खुश ही देखा था। मैंने जब उनसे उनकी हरदम खुशी का राज पूछा तो उन्होंने जवाब दिया, बहुत आसान है मियां, एक शेर सुन लो, इसी में राज छुपा हुआ है। चलें सुना दें, मैंने बेदिली से कहा। खुशी की जुस्तजू दरअसल गम है, खुशी को छोड़ दे गम भी ना होगा। उन्होंने शेर सुना दिया। शेर वाकई बहुत अच्छा था और एक फॉर्मूला बता दिया गया था कि इस पर अमल कर जाओ तो सब ठीक हो जाएगा। अतहर भाई, शेर तो बहुत अच्छा है, मैंने तारीफ की। मियां, फार्मूला भी अच्छा है, तुम अभी से इस पर अमल करो, 1 हफ्ते के बाद आकर बताओ कि क्या हुआ। मैं अतहर भाई के पास एक खास काम से गया था। उस दिन मेरी जेब में कुछ भी नहीं था। मैंने ये सोचा था कि मैं अतहर साहब से 1000 रुपये ले लूंगा, उसके बाद वहीं से टैक्सी करके रास्ते से खाने पीने की चीजें लेकर घर वापस आ जाऊंगा। कम से कम 2 दिनों तक का खर्चा चल जाएगा। घर में कोई नहीं था, अभी तक शादी नहीं हो सकी थी। अब ये बताओ कि अगर 1000 रुपये मिल जाएं तो तुम खुश हो जाओगे? जाहिर है अतहर भाई, इससे कई काम निकल जाएंगे। तो बस मैं तुम्हें पैसे नहीं दे रहा, तुमको अभी से इस फार्मूले पर अमल करना है। देख लेना, तुमने इस शेर को अपने जहन में उतार लिया तो फिर तुम्हें कोई भी गम नहीं होगा। मैं उनसे पैसे लिए बगैर शेर की सौगात लेकर वापस आ गया। घर आकर मुझे नफीसा का ख्याल आया। मैंने नफीसा नाम की एक लड़की से मोहब्बत की थी, जो ये चाहती थी कि मैं उसके बाप से जाकर मिलूं। नफीसा के बाप से मुलाकात को मैं अभी तक टाल रहा था, लेकिन अब उनसे मिलना जरूरी हो गया था। वो एक आला सरकारी ऑफिसर थे, उनके जरिए कोई जॉब भी हो सकती। मैंने नफीसा को फोन करके कहा, मेरा ख्याल है कि मैं तुम्हारे अब्बू से जाकर मिल ही लूं। हाँ हाँ चले जाओ, उसने कहा। मैंने अब्बू से बात की हुई है, बस उनको तुम्हारे आने का इंतजार है। वो तुम्हारा इंतजार ही कर रहे हैं, तुम उनसे जाकर मिल लो। नफीसा के वालिद एक आला सरकारी ओहदेदार थे। बहुत धाक थी उनकी। उनके पास जाते हुए झिझक सी हो रही थी, लेकिन नफीसा ने मजबूर करके मुझे उनके दफ्तर भेज दिया। उसने अब्बू से मेरे बारे में बात कर ली थी। मैं दूसरे दिन बेहतरीन ड्रेसिंग करके उनके पास पहुंच गया। वो अपनी पूरी शान के साथ अपने कमरे में ही थे। आओ साहबजादे आओ, नफीसा ने मुझे तुम्हारे बारे में बता दिया था। जी जनाब, मैं इससे ज्यादा क्या कह सकता था। बैठ जाओ। उन्होंने सामने वाली कुर्सी की तरफ इशारा किया। मैं मुअद्दब होकर सामने बैठ गया। जिंदगी में पहली बार ऐसा इंटरव्यू दे रहा था। तुम खुदा न ख्वास्ता मेरी बेटी से इश्क तो नहीं करने लगे? उन्होंने एक ऐसा सवाल किया कि मैं चकरा कर रह गया। मेरा ख्याल है कि किसी भी बाप ने बराह रास्त ऐसा सवाल होने वाले दामाद से भी नहीं किया होगा। शर्माने की जरूरत नहीं है, हाँ या ना में जवाब दो। इश्क क्या जनाब, बस नफीसा मुझे बहुत पसंद है, मैं उसे हर हाल में खुश रखूंगा। मेरा ख्याल है कि अभी हमारी गुफ्तगू इतनी आगे नहीं बढ़ी कि तुम खुश रखने या ना रखने की बात करो, उन्होंने कहा। मैं एक बार फिर चकरा कर रह गया। अजीब बेधड़क इंसान थे। काम क्या करते हो? उन्होंने पूछा। जॉब की तलाश में हूं जनाब, मैंने कहा। मुझे उम्मीद है कि बहुत जल्द कोई अच्छी मुलाजमत मिल ही जाएगी। और उस वक्त तक क्या अपनी बीवी को भूखा रखोगे? नहीं जनाब,
सवाल ही पैदा नहीं होता। जो खुद खाऊंगा उसको भी खिलाऊंगा। जब तुम्हारे पास खुद खाने को नहीं है तो उसको कहां से खिलाओगे? उसकी फिक्र ना करें, शादी के बाद नफीसा मेरा मसला होगी। लेकिन शादी से पहले तक तो मेरा मसला है ना। और मेरा मसला ये है कि मैं तुम जैसे नाकारा इंसान से अपनी बेटी की शादी नहीं कर सकता। मेरे सीने पर बर्छियां ही चलकर रह गईं। नफीसा मेरे लिए सब कुछ थी। जिंदगी में अब तक सिवाय महरूमियों के और क्या मिला था? कोई खुशी नहीं। अब वो भी हाथ से चली गई थी। दिल चाहा कि दरो दीवार से लिपट लिपट कर आंसू बहाऊं। और उसी वक्त अतर भाई का शेर याद आ गया, खुशी की जुस्तजू दरअसल गम है, खुशी को छोड़ दे गम भी ना होगा। कलेजे में ठंडक सी पड़ गई। नफीसा नहीं मिलती ना सही, और भी गम है जमाने में मोहब्बत के सिवा। मैं क्यों एक रोक पाल कर बैठ जाऊं? खुशी को छोड़ दे। और मैंने खुशी को छोड़ दिया। मैंने नफीसा को फोन करके मुतला कर दिया था कि मैं जिंदगी की राह में उसका हमसफर नहीं बन सकूंगा। वो कुछ देर की बकबक के बाद खामोश हो गई। शायद उसे भी एहसास हो गया था कि उसके बाप का फैसला दुरुस्त ही था। अब जिंदगी के कठिन शबो रोज मेरे सामने थे। घर में खाने को भी कुछ नहीं था। मैं भी अपना खाना खुद ही बना लिया करता था, वरना आमतौर पर सामने वाले होटल से जाकर खा लेता था। मैं मोहल्ले की दुकान पर पहुंच गया। दुकानदार मुझे देखकर खुश हो गया था। शायद उसे ख्याल आया हो कि मैं उसका पिछला कर्ज अदा करने आया हूं। तनवीर भाई, चाय तो चलेगी ना? उसने पूछा। बस 2 मिनट में आ जाएगी। नहीं भाई, मुझे इस वक्त चाय की जरूरत नहीं, मैंने कहा। मुझे तो बस 2 किलो आटा, 1 किलो चीनी, खाने का तेल दे दो। अभी लो, पिछला हिसाब तो लेकर आए हो ना? नहीं भाई, मैं तो ये भी उधार लेकर चला जाऊंगा, मैंने कहा। अचानक वो भड़क उठा। उसकी खुश इखलाकी खत्म हो गई। और रहने दो भाई, रहने दो। कमाल है, पिछला कर्ज अदा नहीं किया और चले आ रहे हैं उधार लेने। अब क्या इस मोहल्ले में बेवकूफ बनाने को एक मैं ही रह गया हूं? जाओ भाई, कोई और दुकान ढूंढो। उसकी बकबक सुनकर बहुत दुख हुआ। सोचा था कि सामान मिल जाएगा तो 2-4 वक्तों के खाने एक साथ बनाकर रख लूंगा। अचानक एक बार फिर अतर भाई का शेर याद आ गया, खुशी की जुस्तजू दरअसल गम है, खुशी को छोड़ दे गम भी ना होगा। मैंने खुशी छोड़ दी और कुछ लिए बगैर ही वापस आ गया। हशाश बशाश कोई गम नहीं था, दिल पर कोई बोझ नहीं था। घर के दरवाजे ही पर न्याजी साहब खड़े हुए दिखाई दे गए। न्याजी साहब अपनी नौयत के एक कमाल इंसान हैं, बहुत खुश इखलाक और बहुत ही शाखर्च। उन्होंने हमेशा मेरी मदद की है। उनको देखकर ऐसा लगा कि खुदा ने उस वक्त फरिश्ता भेज दिया है। मुझे याद है कि न्याजी साहब ने मेरा किस किस मौके पर साथ दिया था। जिस क्वार्टर में रह रहा हूं उसका एडवांस भी न्याजी साहब ने दिया था। मैं उनसे जाकर लिपट गया। भाई अचानक कैसे आ गए? मैंने पूछा। वो बस तनवीर साहब, तुम्हारी याद आई तो तुमसे मिलने चला आया, उन्होंने कहा। अरे ये तो मेरी खुशनसीबी है। आए, अंदर आए। हम अंदर आकर बैठ गए। मैंने महसूस किया कि न्याजी साहब कुछ उलझे हुए हैं। घर में इतना चाय का सामान था कि 2-4 कप चाय बन सकती थी। मैंने उन्हें चाय ला कर दी। कुछ देर के बाद उन्होंने कहा, तनवीर साहब, मैं एक अजीब कश्मकश में हूं। खैरियत तो है? क्या हुआ? मैंने पूछा। हाँ, जाहिर है खैरियत है, लेकिन अपने वजूद में एक हलचल मची हुई है। कैसी हलचल? भाई, बात यह है कि मैं लोगों का साथ देता रहता हूं। आज भी इस इरादे से घर से निकला हूं, लेकिन एक अजीब बात है। वो क्या? मेरा दिल धड़कने लगा।
بات یہ ہے کہ کسی کی مدد یا کسی کے کام آ جانا میری خوشی رہی ہے. میں احسان تو نہیں کہتا کیونکہ اس میں میری خوشی ہے، لیکن ہوا یہ کہ جن کو میں نے اپنے طور پر خوشیاں دیں انہوں نے غم دیا. ایک قول ہے کہ جس پر احسان کرو اس کے شر سے بچو. میں خوشی کی جستجو میں رہتا تھا اور ایسی خوشی مجھے کسی کے کام آ کر ہی ملتی تھی. آج بھی گھر سے 50,000 لے کر نکلا ہوں. ارے نیازی صاحب، یہ تو آپ کی بڑائی کی دلیل ہے، ورنہ اس زمانے میں کون کسی کا ساتھ دیتا ہے. انہوں نے باتوں باتوں میں مجھے ایک شعر سنا دیا. واہ، یہ تو اچھی بات ہوئی. ویسے وہ شعر کیا تھا؟ تنویر صاحب، یقین کریں کہ اس شعر کو سنتے ہی ایسا لگا کہ میرے سر سے سارے بوجھ اتر گئے ہوں. سمجھ میں آ گیا کہ میں کہاں بھٹک رہا ہوں. واہ صاحب، پھر تو بہت مبارک شعر ہوا، مجھے بھی سنائیں. ہاں، تو شعر ہے: خوشی کی جستجو دراصل غم ہے، خوشی کو چھوڑ دے غم بھی نہ ہوگا. ایک بار پھر وہ لانتی شعر میرے سامنے آ گیا تھا. ایک بات میں آپ سے کہنے آیا ہوں، نیازی صاحب نے کہا. ہو سکتا ہے کہ میں نے اب تک آپ کا ساتھ دیا ہو، لیکن اب میں کچھ بھی نہیں کر سکوں گا کیونکہ اس شعر کا مفہوم سمجھ میں آ گیا ہے. ارے نیازی صاحب، میں بوکھلا کر بولا، لعنت بھیجیں اس شعر پر، آپ تو نیکی کیے جائیں. نہیں تنویر صاحب، اب اس قسم کی کوئی نیکی میں نہیں کر سکوں گا. اس انقلابی شعر نے میری سوچ بدل دی ہے. میں یہی کہنے حاضر ہوا تھا. دل چاہا کہ یا تو اپنا گلا گھونٹ لوں یا اس شاعر کو زہر دے دوں جس نے یہ شعر کہا تھا. نیازی صاحب کچھ دیر بیٹھ کر اس شعر پر لیکچر دے کر روانہ ہو گئے اور میں اپنے خالی پیٹ پر ہاتھ پھیرتا رہ گیا. خیر، وہ دن تو کسی نہ کسی طرح گزار لیا. شام کو بھوک نے جب بےتاب کیا تو میں اپنی خالہ کے پاس چلا گیا. وہ بھی اسی شہر میں اور میرے گھر سے کچھ فاصلے پر رہتی تھیں. وہ کباب بہت اچھے بناتی تھیں. ان کے کباب کھا کر لطف آ جاتا تھا. خالہ مجھے دیکھتے ہی خوش ہو گئیں. ارے بیٹا، تو بالکل صحیح وقت پر آیا. میں نے تیری پسند کے کباب بنائے ہیں. کیا بات ہے خالہ آپ کی. میں خوش ہو گیا. خالہ ہو تو آپ جیسی ہو. میں ایک طرف بیٹھ گیا. سوچ رہا تھا کہ کتنی دیر بعد کچھ کھانے کو ملے گا. اس دوران وہی شعر میرے کان میں گونجنے لگا. خالہ نے آواز لگائی، خالہ میں جا رہا ہوں، ایک کام یاد آ گیا ہے. ارے بیٹا، کباب تو کھاتا جا. نہیں خالہ، پھر صحیح. اور میں اس مکان سے باہر آ گیا. باہر آتے ہی بھوک سے چکر سا آ گیا تھا. ایک درخت کا سہارا لے کر کھڑا ہو گیا. اس وقت کسی نے مجھے آواز دی، ارے تنویر صاحب، کہاں کھڑے ہیں؟ کیسے ہیں اسلم صاحب؟ میں نے پوچھا. کیا بتاؤں، دل میں کیسی ہلچل مچی ہوئی ہے. خیریت تو ہے نا؟ کیا ہوا؟ موصوف شاعر بھی تھے. میرے پاس آ کر بولے، خدا کی قسم اس وقت کچھ اور مانگ لیتا تو شاید اور بھی کچھ مل جاتا. قبولیت کی گھڑی تھی، لیکن میں نے آپ کو مانگا اور آپ مل گئے. ایک بہت زبردست غزل رات کو کہی ہے، ایک مشاعرے میں بھی پڑھنی ہے، لیکن میرا یہ دستور ہے کہ مشاعرے سے پہلے کسی دوست کو سنا کر میں داد لے لیتا ہوں تاکہ کچھ ہو گیا تو وہ اصلاح کر دے. ارے صاحب، میں اس قابل کہاں ہوں. میں گھبرا کر بولا، آئے ہائے کیا بات کر دی، آپ جیسا باذوق اور کہاں ملے گا. چلیں سامنے والے ہوٹل میں بیٹھ جاتے ہیں، آپ بھی کہیں گے کہ راہ چلتے چلتے میں نے آپ کو غزل سنا دی ہے. چلیں. انہوں نے میرا ہاتھ تھام لیا. اب میں جا بھی نہیں سکتا تھا. وہ مجھے اپنے ساتھ ہوٹل میں لے آئے. انہوں نے 2 چائے کے آرڈر کے ساتھ کچھ بسکٹ بھی منگوا لیے. اس وقت مجھے پیٹ میں کچھ سہارے کی شدید ضرورت بھی تھی. بسکٹ سامنے آئے اور اسی وقت وہ کم بخت
شیر یاد آ گیا۔ اس وقت خالی پیٹ کچھ کھانا میرے لیے بہت ضروری ہو گیا تھا، ورنہ میں بے ہوش ہی ہو جاتا۔ لیکن پھر وہی شیر، خوشی کو چھوڑ دے، غم بھی نہ ہوگا۔ اس موقع پر بھی اس شیر نے میرا پیچھا نہیں چھوڑا۔ لیں جناب، اسلم صاحب نے بسکٹس کی طرف اشارہ کیا۔ آپ کیوں یوں ہی بیٹھے ہیں؟ نہیں اسلم صاحب، اس وقت کچھ نہیں لے سکوں گا، میرے پیٹ میں کچھ گڑبڑ ہے۔ اوہو، پیٹ میں گڑبڑ ہے تو آپ کو چائے بھی نہیں پینی چاہیے۔ جی ہاں، میری جان نکلی جا رہی تھی۔ انہوں نے ایک لمحہ انتظار کیے بغیر ایک چائے کو آرڈر کینسل کر دیا اور خود چائے اور بسکٹ کھانے لگے، جبکہ میرا یہ حال تھا کہ میں غم اور خوشی کے فلسفے میں پھنسا ہوا تھا۔ اس کے بعد انہوں نے اپنی جیب سے کچھ کاغذات نکالے اور اپنی بے تکی غزل سنانے لگے۔ ایک تو غزل بے تکی، پھر اتنی طویل جیسے پوری اردو شاعری لکھ کر آئے ہوں۔ میں کچھ دیر تو بہت حوصلے سے سنتا رہا، پھر آنکھوں کے آگے اندھیرا چھانے لگا اور میں بے ہوش ہو کر لڑھک گیا۔ اسلم صاحب مجھے پکار رہے تھے، کچھ اور آوازیں بھی تھیں، میرے منہ پر پانی کے چھینٹے دیے جا رہے تھے، لیکن مجھے ہوش نہیں تھا۔ نہ جانے کتنی دیر بعد ہوش آیا ہوگا۔ میں ایک بستر پر لیٹا تھا، نکاہ تو تھی لیکن اتنی نہیں جتنی پہلے محسوس ہو رہی تھی۔ میرے بستر کے آس پاس کچھ اور بستر بھی تھے جن پر مریض لیٹے ہوئے تھے۔ مجھے ہوش میں دیکھ کر ایک مہربان صورت کی نرس میرے پاس آ گئی۔ اب کیسی طبیعت ہے؟ اس نے پوچھا۔ کون لایا ہے مجھے؟ تم کہیں بے ہوش ہو گئے تھے، لوگ اٹھا کر لائے ہیں، کمزوری کی وجہ سے یہ حال ہو گیا۔ ڈاکٹر صاحب کا بھی یہی خیال تھا، تم اب ٹھیک ہو تو جا سکتے ہو، لیکن کس کم بخت کا دل تھا کہ وہاں سے جائے، اس لیے وہیں پڑا سوچتا رہا کہ اس طرح کیسے گزر بسر ہوگی۔ اچھا تھا کہ گاؤں میں ہی رہتا، ابا کی بات مان لیتا اور آنسا سے شادی کر لیتا۔ کیا ہوا جو وہ میٹرک پاس تھی، ابھی بھی کچھ نہ بگڑا تھا، اس لیے ہسپتال سے نکل کر سیدھا 5 سال بعد گھر پہنچا اور ابا کے قدموں میں سر رکھ دیا۔ جوان بیٹے کو سینے سے لگانے میں دیر انہوں نے بھی نہیں کی تھی۔ ابھی تو کھڑی ٹیکسی کا کرایہ بھی ادا کرنا تھا اور امی کے ہاتھ کا بنا کھانا میز پر منتظر تھا۔ کیا ہے نا، خالی شعر کہنے اور سننے سے پیٹ نہیں بھرتا۔ اب گھر میں سب کے ساتھ سکون سے رہوں گا اور ابا کے ساتھ زمینوں پر جایا کروں گا۔ جوانی میں جاب کرنے اور خود سے اپنے پاؤں پر کھڑا ہونے کا جنون بھی ختم ہو گیا، اور دوستوں کی مصیبت میں دوستی بھی دیکھ لی۔